बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं बाबर औरंगजेब और आप देख रहे हैं वफाक न्यूज। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो शोबे के एतबार से उस्ताज़ा हैं, टीचर हैं, लेकिन ये इसके साथ साथ जो पंजाब टीचर यूनियन है उसके पंजाब पूरे के ये सदर हैं काजी मोहम्मद इमरान साहब। आज हम इनसे जानेंगे कि जो स्कूल हैं वो उन्हें आउटसोर्स किया जा रहा है सरकारी स्कूलों को, इस हवाले से इनका क्या कहना है। इसके अलावा हम ये भी देखते हैं कि जो प्राइवेट सेक्टर है उनके पास बजट कम होता है लेकिन उनका रिजल्ट बहुत बेहतर होता है बनिस्बत के सरकारी स्कूलों के, लेकिन उसके बावजूद सरकारी स्कूलों का रिजल्ट इतना अच्छा क्यों नहीं आ रहा। और दीगर भी इसी तरह से जो सवालात हैं वो इनसे पूछेंगे। हमारे साथ मौजूद है काजी मोहम्मद इमरान साहब। अस्सलाम वालेकुम काजी साहब। शुक्रिया बाबर, अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? सबसे पहले ये बताएं कि जो स्कूल आउटसोर्स हो रहे हैं उस हवाले से क्या कहते हैं आप? असल में जब से 18वीं तरमीम आई है उसके बाद वफाक ने बहुत सारे शोबे जो हैं वो सूबों के हवाले कर दिए हैं। जब तक एजुकेशन और हेल्थ का मामला वफाक के पास था उस वक्त तक इसमें रोज बरोज बेहतरी की तरफ ये गामजान था। लेकिन जब सूबों के पास आया तो सूबों ने उस वफाक से मिलने वाले बजट को जब मुख्तलिफ शोबों में तकसीम किया तो उन्होंने महसूस किया कि जो तालीम पर खर्च होने वाला बजट है वो दीगर शोबों से शायद ज्यादा है और उसको अगर बतदरीज कम कर दिया जाए, स्कूल कम करके, असातिज़ा की भर्ती कम करके, तो दीगर शोबे जो जिनको समझा जाता है कि जिनकी बुनियाद पे जो सियासी हुकूमत है उसको पॉपुलैरिटी की बुनियाद पे वोट मिलता है, यानी वो सड़कें होगी, गलियां होगी, पुल हो गए, तो उस तरफ फोकस ज्यादा हो गया और तालीम की तरफ कम हो गया। हुकूमत का ये दावा है कि जनाब आउटसोर्स करने से बचत होगी, बजट कम इस पे खर्च होगा और जो साजा है वो भी ज्यादा भर्ती किए जाएंगे, तो इस हवाले से क्या कहना है आप? असल में बचत का एक तस्वर जो है वो हुकूमत का है और एक तस्वर जो है वो बचत का वो अकाइक पर मबनी है जिसको देखा नहीं जा रहा। असल जो बचत आप की हुकूमत या हमारी हुकूमत करना चाह रही है वो ये चाह रही है कि जो स्कूल है उनको कम कर दिया जाए, असातिज़ा की भर्ती को कम कर दिया जाए और ज्यादा से ज्यादा पैसा बनाया जाए। इससे कोई शक नहीं कि इससे बचत होगी, इससे आपके फ्लाईओवर बनेंगे, अंडरपास बनेंगे, पुल बनेंगे, सड़कें बनेंगी और 5 साल बाद नजर आएंगे और उनकी बुनियाद पे वोट भी मिलेगा। लेकिन जो तालीम पे खर्च होने वाला पैसा है वो एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है। अगर इसको बेहतर तरीके से खर्च किया जाए, तालीम के शोबे में बतदरीज बेहतरी लाई जाए, जदीद तकाजों के मुताबिक उसको किया जाए, तो एक कौम बनती है। एक पुल, एक सड़क, एक गली, एक नाली, एक फ्लाईओवर, एक अंडरपास से एक कौम बनाना ज्यादा जरूरी है। और जब एक कौम ही ना होगी, जिसके पास कोई नजरिया हयात ही नहीं होगा, तो ये कंक्रीट की बनी हुई बिल्डिंग्स ये फिर किसी काम नहीं आएगी। अच्छा, लेकिन दूसरी जानिब ये भी हम देखते हैं कि जो हमारे प्राइवेट सेक्टर हैं उनका रिजल्ट बतदरीज जो हमारे सरकारी स्कूल हैं उनसे बेहतर है। हालांकि सरकारी स्कूल के जो साजा हैं उनकी तनख्वाहें अच्छी हैं बनिस्बत के प्राइवेट के, तो इसमें ये क्या फुकदान है कि तमाम तर सहूलियात और तनख्वाहें अच्छी होने के बावजूद वो रिजल्ट नहीं दे पा रहे सरकारी स्कूल जो टीचर्स प्राइवेट सेक्टर के जे रहे हैं? ये बुनियादी तौर पे ऐसा है नहीं, ऐसा दिखाया जाता है। ये एक तरह से एक कैमोफ्लेज सिस्टम है जिसमें दिखाया ये जा रहा है कि एक प्राइवेट जो स्कूल है वो बेहतर कारकर्दगी दिखा रहा है। लेकिन प्राइवेट सेक्टर जो है वो कई अकसाम के स्कूलों पर मुश्तमिल है, जिनमें गली मोहल्ले के स्कूल है, जिसमें मिडिल क्लास तबके के लिए स्कूल है, उसमें जो एलीट क्लास है उसके लिए स्कूल है। तो जो परफॉर्म कर रहे हैं वो एक खास तबके के स्कूल है या जो ज़हीन बच्चे हैं उनको अलग करके अलग से क्लास बना के तो उसके रिजल्ट्स दिए जाते हैं। जबकि हमारे पास जो भी बच्चा आता है हमें उसको दाखिल करना पड़ता है, उसमें एक मजदूर का बच्चा भी हो सकता है, एक सरकारी मुलाजिम का बच्चा भी हो सकता है, मुख्तलिफ यानी तबका से बच्चे हैं। दूसरी बात यह है कि जो प्राइवेट सेक्टर है वहां पे चेक एंड बैलेंस नहीं है, उनकी बहुत सारी खामियां जो है वो खोल के सामने नहीं आती। जबकि हमारे यहाँ हर 15 स्कूल पे यानी प्राइमरी, आप एलिमेंट्री सेक्टर को देखें, हमारा जो एलिमेंट्री पोर्शन है
تو اس میں ہر 15 اسکولوں پہ جو ایلیمنٹری یعنی مڈل اور پرائمری اسکول ہیں ان پہ ایک AEO ہے، اس کی ہر مہینے رپورٹ جاتی ہے. پھر انہی کے ساتھ جو ہائی اسکول ہیں ان کے اوپر مانیٹرنگ والا جو ہمارا سسٹم ہے اس کے ذریعے DMO کے دفتر سے ہوتی ہے، DC صاحب سے ہوتی ہوئی پھر وہ رپورٹ پبلک تک، آپ صحافی حضرات تک بھی پہنچتی ہے. اور اسی طرح سے جو دیگر ڈپٹی DOs AEOs ایک پورا ایک نظام ہے جو اس نظام کی روزانہ کی بنیاد پہ چھان بین کرتا ہے. تو جب آپ ایک سسٹم کو چیک کر رہے ہیں تو اس کی ساری چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہوتی ہیں، تو اس میں خوبیاں بھی ہوتی ہیں، خامیاں بھی سامنے آ رہی تھیں. جبکہ پرائیویٹ سیکٹر کی چیک اینڈ بیلنس کا نظام کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو میں صرف اگر آپ پنڈی کی بات کریں، یعنی ہم اس وقت پنڈی میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو میں نے آپ کو بتایا کہ 15 اسکولوں پر جو مبنی ہمارا ایک مرکز ہے اس پہ کوئی ایک AEO، ڈپٹی DO CO مانیٹرنگ آفیسر یہ سارے چیک بیٹھے ہیں ایسے. لیکن وہاں پہ 15 اسکولوں پہ نہیں ہے، وہاں پہ 4000 اسکولوں کے لیے ایک بندہ ہے. اچھا، یعنی کہ سرکاری اسکولوں کے لیے 15 اسکولوں کے لیے ایک اور یہاں پر 4000 کے لیے. وہاں پہ کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. وہ 4000 میں پنڈی کی اگر اب اس وقت ہم فوکس کر رہے ہیں پنڈی میں جہاں بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ 4000 جو لوگ ہیں اسکول ہیں جو رجسٹرڈ ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے ساتھ، وہ بھی پچھلے کئی سالوں سے وہ جو AEO ہے وہ بھی اس سیٹ خالی ہے، موجود ہی نہیں ہے. اچھا، اب جو ہمارا پرائیویٹ سیکٹر کا اسکول ہے، کیا اس کی بلڈنگ ڈپارٹمنٹ جو SOPs بنائے ہوئے ان کے مطابق ہے؟ کیا ہمارے اپنے ڈپارٹمنٹ نے جو SOPs بنائے ہوئے ہیں کہ اس کے پاس لیب ہونی چاہیے، لائبریری ہونی چاہیے، پلے گراؤنڈ ہونا چاہیے، کشادہ اور روادار کمرے ہونے چاہیے، کلاس کا ایک یعنی جس کہتے ہیں کہ اتنی تعداد پہ منحصر مشتمل کلاس ہونی چاہیے، یہ تمام چیزیں جو آپ گنوا رہے ہیں یہ پرائیویٹ سیکٹر کے لیے یہ ہونی چاہیے. بالکل سب کے لیے، یہ اکراس دا بورڈ سب کے لیے ہونا چاہیے، تاکہ اگر مقابلہ کرنا ہے تو لیول پلینگ فیلڈ تو دیں نا. لیکن لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے تو پھر مقابلے کا تو آپ سوال ہی نہیں. میں آپ کی باتوں پہ حیران ہو رہا ہوں، کیونکہ اگر یہ ساری چیزیں ہیں تو ہمارے یہاں تو 5 مرلے پہ بھی اسکول ہیں، 5 مرلے سے پر بھی جناب 2-2 3-3 منزلہ وہ ہیں، ان میں اسکول بنائے گئے ہیں، وہ غیر قانونی ہے اور ان کو سیل ہونا چاہیے. اور ایک اور مزیدار بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہر کلاس میں تقریباً جو 15% ہے وہ بچے فری آف کاسٹ پڑھانے ہوتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں. اچھا، مگر آپ فیلڈ میں جا کے دیکھ لیں کہیں بھی وہ فری بچوں کو پڑھانے کا تصور ہی نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ آپ کسی 2 اداروں کا آپس میں مقابلہ کر سکیں. اچھا، اسی بات کو اگر لے کر چلیں کہ سرکاری اسکول اچھے اسکول ہیں ساری، لیکن اس کے باوجود جو سرکاری اساتذہ ہیں وہ اپنے بچوں کو سرکاری اسکولوں میں کیوں نہیں داخل کرواتے؟ ظاہر سی بات ہے کہ سرکاری اسکول اتنا اچھا ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اچھا وہ کیا کہہ رہے ہیں پڑھائی کر رہے ہیں بچوں کی، تو پھر جو ہمارے اساتذہ ہیں وہ اپنے بچوں کو پرائیویٹ سیکٹر کی طرف کیوں لے کر جاتے ہیں؟ یہ سوال اکثر اساتذہ سے کیا جاتا ہے. بنیادی طور پہ آپ کا جو سابقہ سوال ہے میں اس میں سے کچھ چیز بھی ایڈ کرنا چاہوں گا. پہلے ہم اس سوال کی طرف آتے ہیں. جو ہمارا استاد ہے وہ بنیادی طور پہ اس سسٹم کا ایک ملازم ہے. اس جو ہماری سرکاری سیکٹر ہے اس کا چیئرمین جو ہے یہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کا وہ DC ہے. پھر اس کے بعد ہمارے سیکٹری ایجوکیشن ہے، وزیر تعلیم ہے، COs ہیں، DOs ہیں، ڈپٹی DOs ہیں. استاد ان میں سب سے آخر میں آتا ہے. یعنی یہ میرا آپ اس بات کو سمجھیں. اور استاد کو جب دیکھتا ہے کہ میں اپنے اسکول کے حوالے سے بتاؤں کہ صبح ہم گئے تو اسکول کے اندر جو ٹینٹ لگے ہوئے تھے، کناتیں لگی تھی، باہر لوگوں کا ایک ہجوم تھا. 50% جو اسکول تھا اس کو کلاسز کو بند کر کے
तो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए हवाले कर दिया गया। अच्छा, और दूसरी बात कि अभी पिछले दिनों रैशनलाइजेशन हुई, जो स्कूलों में तादाद है असातिज़ा की जहाँ कम थी वहां पे भेजा गया, जहाँ असातिज़ा ज्यादा थे यानी उनको लेवल किया गया, बजाय कहा गया। अब हुकूमत के ख्याल में असातिज़ा जो है वो बराबर हैं, यानी जितनी क्लासेस हैं जितने असातिज़ा चाहिए उस हिसाब से, लेकिन साथ ही अब सोशो इकोनॉमिक सर्वे की ड्यूटी आई तो बेशुमार असातिज़ा की उठा के ड्यूटी लगा दी कि आपने 3 माह, अब वो 3 माह 6 माह में भी तब्दील हो सकते हैं, ये ड्यूटी गलियों में जाके करनी है। अब जो बच्चा वहां पे बैठा हुआ उसके ख्याल में उस्ताद स्कूल नहीं आता। हाँ, ऐसे ही है। और उस्ताद जो है वो कौमी खिदमत कर रहा है। ऐसे ही है। अब एक उस्ताद जिसको पता है कि वो तो सारी चीज का चश्मदीद गवाह है ना, ऐसे ही है, और कर कुछ नहीं सकता। ऐसे ही है। वो कहते हैं ना, आंखों देखे मक्खी नहीं निकली जा सकती। सबसे पहले गैर तदरीसी ड्यूटियों को खत्म किया जाए, और फिर जब तक एलीट क्लास का बच्चा हमारे पास नहीं आएगा, सिर्फ उस्ताद ही नहीं, उनके बच्चे नहीं गए यहां से आप देखेंगे जो पुराने जमाने में, या ज्यादा वक्त नहीं गुजरा, 40-50 साल पहले जो देहात के या शहरों के स्कूल थे, आज जो मेयर हैं जो शहरों में, या जो काउंसलर्स हैं या एमपीएज हैं, ये सब सरकारी स्कूलों के पढ़े लिखे हैं, ये चले गए यहां से। हाँ। उसकी वजह है कि हमने मुआशरे में खुद एक तकसीम पैदा कर दी। मैं पिछले एक पॉडकास्ट में भी बता रहा था कि जो गेटेड सोसाइटियां बनी हैं वहां पे आप सोच सकते हैं कि आम आदमी अपनी जगह लेकर रह सकता है। ऐसे ही है। तो ये एक तबकाती फर्क है। दूसरा, जब हम 20 रुपए लेते हैं या जो फंड है हमारा, तो एक प्रोपेगेंडा ये किया जाता है कि ये एक खैराती स्कूल है, और हर बंदा जो है वो अपने बच्चे के हवाले से वो ये चाहता है कि वो एक अच्छे स्कूल में पढ़े। तो ये कुछ चीजें हैं जिनकी वजह से स्कूल, अगर इनको मयारी बनाना है और उस्ताद समेत सारे तबकात को यहाँ लेके आना है, तो फिर वही है कि एलीट क्लास को भी इधर शिफ्ट किया। हमें कहा जाता है कि जी आप जाके करें, अपना दाखिला मुहिम चलाएं और घर घर जाके दाखिले करें। तो क्या जो हमारे अफसरान हैं अगर उसी लोकेलिटी में आए तो क्या हम उन्हें कह सकते हैं कि आप अपने बच्चे को लेके आए? ऐसे है, नहीं कह सकते। और जो हमारे वजीर तालीम साहब है, पिछले दिनों उनका चल रहा था कि मैंने अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में दाखिल करवा दिया बच्चे। आप उस सरकारी स्कूल को देखें, वो ये वाला सरकारी स्कूल नहीं है जो डोक मटक्याल वाला है। अच्छा, नवाज शरीफ स्कूल ऑफ एक्सीलेंस वो एलीट लोगों के लिए है। आप अभी जाके हमें वो इजाजत दें, यानी सोशल मीडिया को दें, साफियों को दें, असातिज़ा नुमाइंदों को दें कि हम उस स्कूल का विजिट कर सकें, देखें क्या उन स्कूलों के असातिज़ा की भी गैर तदरीसी ड्यूटियां लगती हैं। जब एक ऐसे जिस तरह से दानिश स्कूल बनाए गए किसी जमाने में, और दानिश स्कूलों के वाले से ये था कि वहां पे ज़हीन बच्चों को पढ़ाया जाएगा जो कम आमदनी वाले तबके से ताल्लुक रखते हैं, और साथ कुछ परसेंटेज जो है वो माली लिहाज से जो तगड़े लोग हैं उनके बच्चों को लिया जाएगा ताकि उसका माली भी मामला स्कूल के। लेकिन वो जो तगड़े लोग थे, जो एलीट क्लास थी, उन्होंने अपने बच्चों को वहां भेजने से इनकार कर दिया। वो वैसे नहीं गए। इसकी वजह ये है कि उसके पीछे माइंड सेट ये था कि पैसे भी मैं दूं, और मेरा बच्चा जाके किसी रेडी वाले, किसी मजदूर के बच्चे के पास बैठ के पढ़े। ये माइंड सेट है जिसकी वजह से ये सारी चीजें आ रही हैं। ये इतना आसान नहीं है सवाल। कि सबसे पहले हमें सोसाइटी का जो माइंड सेट है उसको तब्दील करना होगा कि एक ऑफिसर का बच्चा और एक रेडी वाले का बच्चा एक बेंच पर बैठ के पढ़ सके। मैं आपका वो पिछला सवाल था ना, मैंने उसको कहा था मैं उसको थोड़ा सा लेके चलूंगा कि रिजल्ट्स के वाले से, रिजल्ट्स जानबूझ के कोशिश की जाती है कि सरकारी स्कूलों के ना आए, लेकिन इसके बावजूद
یعنی ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے. ہمارے اساتذہ پھر بھی ریزلٹس دے رہے ہیں. ابھی ایک پروگرام لانچ کیا گیا ہے پیکٹا کے نام سے. اس میں ایلیمنٹری کلاسز کو یعنی پرائمری اور مڈل کلاسز کا امتحان جو ہے وہ پیکٹا کے تحت لینے کا فیصلہ کیا گیا. بڑی مزیدار بات ہے یہ کہ وہ جب پیکٹا کا امتحان لینے کی تیاری شروع ہوئی تو آوازیں آنا شروع ہوئی گئی پرائیویٹ سیکٹر سے کہ ہم نہیں دیں گے. حالانکہ وہ بھی پنجاب میں ہمارے ساتھ رجسٹرڈ ہیں. ایسا ہی ہے. تو تھوڑی بہت جو جس کو کہتے ہیں نا ہلچل کے بعد حکومت کی طرف سے یہ اعلان آیا کہ ٹھیک ہے جی پرائیویٹ سیکٹر جو ہے ہم اس کو ایگزیپٹ کرتے ہیں. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ پرائیویٹ سیکٹر میں جب ہم 8ویں کلاس کا مثال کے طور پہ پیکٹا کی تیاری کروا رہے ہیں بچوں کو رزلٹ کی, تو اس وقت ان کا بچہ 9th کی تیاری کرتا ہے وہ 8ویں میں. ایسے ہی ہے. یعنی جس کو کہتے ہیں پری 9th. ایسے ہی ہے. اب ایک بچے نے 2 سال 9th پڑھی ہے. ایسے ہی ہے. بالکل ایسے ہی. یعنی جو 9th اور 10th کا سلیبس اس نے پڑھا ہے ایسے ہی ہے. وہ رزلٹ دے گا یا جس نے 1 سال پڑھی ہے. ایسے ہی ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ آپ لیول پلینگ فیلڈ دیے بغیر یہ توقع ہی نہیں رکھ سکتے کہ ہمارا کسی کے ساتھ مقابلہ ہے. پھر ہمارے پاس جب بچہ آتا ہے تو ہم بغیر ٹیسٹ کے صرف اس کا وے فارم اس کی عمر دیکھ کے اس کو داخل کرتے ہیں اور کرنا پڑتا ہے. ایسا ہی ہے. وہاں پہ تو باقاعدہ ٹیسٹ لیا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد بچے کو اس متعلقہ سیکشن میں بھیجا جاتا ہے یعنی جتنا وہ اور پھر وہ اسکالرشپ انہیں دی جاتی ہے جو ان کے لیے جو باہر اسکول کے بورڈ لگا ہوا ہے اس کی وجہ سے وہ گاہک لے کے آئے. اچھا یہ بتائیں کیونکہ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ جو خاص طور پر مختلف شعبوں کی وہ بات کرتے ہیں لیکن اگر ہم ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو یہ لے لیں وہ کہتے ہیں کہ ہماری جو سیاسی حوالے سے جو عمل دخل ہے مداخلت ہے وہ اب نہیں ہے یا نہ ہونے کے برابر. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیاسی مداخلت اس شعبے میں اس پیشے میں موجود ہے؟ کیا سیاسی بنیادوں پر بھرتیاں ہوتی ہیں یا سیاسی بنیادوں پر ٹرانسفر ہوتی ہے؟ بالکل سیاسی بنیادوں پہ تو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کبھی بھی سیاسی مداخلت سے جو ہے وہ آزاد نہیں رہا. اب بے شمار لوگ ہیں جو اس وقت انہوں جو ٹرانسفر راؤنڈ چل رہا ہے آپ کو پتہ ہے اس میں انہوں نے اپلائی کیا ہوا ہے اور اس میں جو اہل لوگ ہیں ان کو ریجیکٹ کر دیا گیا ہے. کسی کے اوپر STR لگا دی گئی, 100 طرح کے ہیلے بہانے ہیں. اور جو لوگ تھوڑے زوراور ہیں وہ دور بھی ہیں تو ان کو اٹیچمنٹ کر دی جاتی ہے. یہاں میں آپ کو کہوں گا کہ جو ہمارا سٹاف ہے جس کو ہم کہتے ہیں نا نان ٹیچنگ سٹاف ہے, کلاس 4 ہو گئے یا دیگر لوگ ہو گئے, ان کی بھرتیاں تو مکمل طور پہ وہ سیاسی ہمارے جو حضرات ہیں انہوں نے کوٹا رکھا ہوا ہے. اب تو خیر وہ بھی کافی عرصے سے نہیں ہوئی. تو جو ایک ہمارا کلاس 4 کسی یا ہمارے بھائی ہیں وہ ہمارے کام آتے ہیں, ہمارا ایک ٹیچنگ سٹاف اور نان ٹیچنگ سٹاف کے بغیر کام نہیں چلتا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو اس راستے سے آتے ہیں, میں سب کی بات نہیں کرتا, جو اس راستے سے آتے ہیں کسی چٹ کی وجہ سے آتے ہیں, پھر انہیں وہ سمجھیں کہ وہ اسکول کا پرنسپل ہے, اس کو آپ کوئی بھی اسائنمنٹ دیں گے تو وہ شام کو ڈیرے پہ شکایت کر دیتا ہے. تو پھر آپ پرنسپل صاحب بھی جو ہے وہ بڑے حساب سے رہتے ہیں. یہ فیکٹ ہے کہ ہمارے ہزاروں اسکول لاوارث ہیں. اچھا, ان کا سربراہی کوئی نہیں ہے, یعنی انچارج ایڈ ہے. ہوا یہ کہ جو وہاں پہ ہمارے جو SST حضرات ہیں ہونا یہ چاہیے کہ آپ ان کو پروموٹ کریں. 16 میں وہ کتنے عرصے سے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو آپ 17 ریگولر دیں تو وہ ایک ہائی اسکول کا ہیڈ بن سکتا ہے. ایسے ہے. لیکن خدا جانے کیا بہر ہے
کہ وہ پروموشن کے سے اتنا کتراتے ہیں کہ انہوں نے یہ کیا کہ جو ہمارے 16 کے لوگ ہیں ان سے ہی ایک امتحان لے کے اپنے ہی گریڈ کے جو ان کے قریبی جو ان کے ساتھی ہیں ان پہ ایڈ لگا دیے گئے، اور یہی کیا گیا ڈی اوز اور سی اوز کے معاملے میں بھی۔ ایکچولی جو ہمارا ایک سول سروینٹ رولز ہیں اس میں ترمیم کر کے کاربن سیکشن 9 ہے، اس میں یہ کہا گیا کہ ضرورت کے تحت آپ ایک گریڈ کم بندے کو آپ ایک گریڈ اوپر لگا سکتے ہیں۔ اب یہ ضرورت کے تحت تھا، لیکن یہ رواج بن گیا ہے پورے پنجاب میں۔ اب وہ جو میں نے کہا تھا نا کہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے یا قائمہ کمیٹی نے جو جس طرح سے کہا کہ اتنے ادارے سربراہ سے بغیر چل رہے ہیں، تو اس سال انہوں نے بل بھی نہیں بنایا۔ اچھا، انہوں نے ایک آپریشنل لینڈ بنا دیا، اچھا، جس کا سکیل وہی ہے، اختیارات اس کو نہیں دیے، اس کو پراپر فنڈز نہیں دی، یعنی اس کا جو مشاہرہ ہے بطور یعنی سربراہ کے انچارج الاؤنس ہے وہ نہیں دیا، اور شوق پورے ہو گئے بندے۔ اچھا، ایک اور بات بتائیں، کیونکہ آپ پنجاب پورے کے صدر بھی ہیں، ٹیچرز کے تمام مسائل ہیں ان کو بھی دیکھتے ہیں اور حل کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ آپ کی اس حوالے سے کچھ تحریک بھی چل رہی ہے، کوئی تحریک کوئی آپ چلا رہے ہیں، وہ کیا تحریک ہے اور اس کے پیچھے کون سے مقاصد ہے؟ بابر صاحب، اصل میں جو ہماری تحریک ہے وہ آج کی نہیں ہے، یہ 2020-21 سے ہم چل رہے ہیں، اور ہوا یہ تھا کہ اس وقت جو بھی ملازمین تھے، میں صرف اساتذہ کی بات نہیں کر رہا، اس میں یہ تھی کہ ان میں کچھ ملازمین ایسے ہیں جو تفاوت زدہ ہیں، کچھ ایسے ہیں جو مراد یافتہ ہیں۔ میں ان ڈپارٹمنٹس کا نام لوں، ہمارے جو سیکریٹریٹ کے ملازمین ہیں یا کورٹس کے، ہمارے جو ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے، ان میں سے بہت سارے تو ایسے ہیں جس میں درجہ چہارم کی تنخواہ ہمارے گریڈ گزٹڈ آفیسر کے برابر ہے، جبکہ آئین یہ کہتا ہے کہ آئین کی نظر میں مواقع کے حساب سے سب لوگ برابر ہیں۔ تو یہی چیز لے کے جب ہم اسلام آباد گئے، آپ کو پتا ہے کہ اس وقت ہمارے اوپر شیلنگ بھی ہوئی، گرفتاریاں بھی ہوئی، سارا کچھ ہوا، لیکن حکومت نے، اس وقت کی حکومت نے اس بات کو تسلیم کیا کہ بتدریج ہم یہ فرق جو ہے، یعنی مراد یافتہ اور مراد زدہ طبقے میں، اس فرق کو ہم کم کریں، یعنی اس ڈسپیرٹی کو کم کریں۔ ایسا ہی ہے۔ اب جو موجودہ صورتحال ہے، ڈسپیرٹی ریڈکشن کے حوالے سے ہمیں مسلسل ہر بجٹ میں کچھ نہ کچھ دیا جاتا ہے، کبھی 20%، کبھی 15%، تاکہ اس فرق کو بتدریج جو ہے وہ کم کیا جائے۔ اس بار ہوا یہ کہ اسلام آباد میں جب مظاہرہ ہوا تو سارے چاروں صوبوں کے بھی لوگ تھے، وہاں 30% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس ملا، لیکن وہی معاملہ جب صوبوں میں آیا وہ بچت والی بات آ گئی، یعنی وفاق نے دے دیا لیکن صوبوں نے آگے نہیں دیا، صوبوں نے آگے وہ ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس نہ دیا، جس کی وجہ سے آج بھی ہم تحریک میں ہیں۔ اور دوسری بات جو پنجاب کے اندر خاص طور پہ 2 دسمبر کو ایک ظالمانہ نوٹیفکیشن ہوا، میں کہتا ہوں کہ ہمارے سیاستدان کہتے ہیں جی کہ وہ کہیں آفت آ جاتی ہے، کہ خدا نخواستہ زلزلہ آ جاتا ہے یا سیلاب آ جاتا ہے، یہ اس سے بڑی ایک آفت آئی ہے۔ اچھا، ہوا یہ کہ جو کلاس 4 یا ہمارا پی ایس ٹی، ای ایس ٹی ٹیچر، ایس ایس ٹی ٹیچر، میں سب کی بات کر رہا ہوں، یہ جب جاتے تھے تو ان کا ایک حساب لگایا ہوا تھا کہ اتنا مجھے کمیوٹ ملے گا اور اتنی میری ماہانہ پینشن ہوگی، میں اس کمیوٹ سے اپنی بچی کی بھی شادی کر لوں گا، بیٹے کے لیے بھی کوئی ایک چھوٹا سا گھر بنا لوں گا۔ اب جو صورتحال بنی ہے اس کے مطابق تو بہت سارے لوگوں نے جب اپنا پینشن کا حساب نکلوایا تو یقین کریں کہ وہ بیڈ پہ چلے گئے۔ میں نے کہا کہ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، اور جو منتھلی پینشن ہے وہ کسی شریف آدمی، سفید پوش آدمی کا سر ڈانپنے کے قابل نہیں رہی۔ جبکہ دوسری طرف آپ دیکھیں کہ ہماری جو بہت سارے طبقات ہیں، میں ڈسپیرٹی کی بات کروں گا، یہ ڈسپیرٹی صرف تنخواہوں میں نہیں ہے،
वहां पे नई गाड़ियां दी जा रही हैं, वहां पे पेट्रोल की मद में पैसे बढ़ाए जा रहे हैं, वहां पे सरकारी घर अलॉट किए जा रहे हैं, और यहाँ पे कितना है 4 से 5 हजार रुपए हाउस रेंट अलाउंस है, इसमें तो झुग्गी नहीं आती। नहीं, आप एक और बात वही आ जाती है कि हमारे यहाँ अक्सर ये भी होता है कि ग्रेड वाइज अगर देखा जाए तो ग्रेड 17 का अगर एक उसाजा हो, ग्रेड 18 का भी हो, हेड मास्टर जैसे होते हैं या बाकी, वो गांव देहात या आगे जगहों पर आज भी क्या था वो साइकिल पे जा रहा हो, और दूसरी तरफ ही ग्रेड 17 का अगर एक वेल ऑफिसर अगर हम देखें तो वो लैंड क्रूजर में या उसको बड़ी गाड़ी मिली हो, तो ये तो वाकई जाहिर सी बात है कि हमारे यहाँ ये तबकाती जो निज़ाम है इसके वजह से उस्ताद डिसार्ड भी जाहिर सी बात है होते हैं कि यार हम जिनको पढ़ाते हैं, और ये जितने लोग बात हुई है कि बड़े अफसरान हैं इनको पढ़ाते उस्ताद हैं, और जिनसे पढ़ कर वो आए हैं होते हैं उनको आज तक वो चीजें मैसर नहीं आई, बजाय इसके कि जिन्हों पढ़ कर आए उनको मैसर हो जाती हैं। मैं इसीलिए कहता हूं कि जब ये हमारे तरजीहात की बात है ना, जब हमने अपनी तरजीह तालीम को नहीं रखा और आम आदमी को नहीं रखा, तो उसके नतीजा ये निकला है कि आम आदमी के अंदर मुसलसल डिप्रेशन बढ़ रही है, और ये शायद एक लावा है जो दिन ब दिन पकता जा रहा है। अब एक आदमी, मैं अक्सर ये कहता हूं ये बात कि जब वो घर जाता था ना तो उसकी इतनी पेंशन होती थी कि उसके बच्चे भी उसको संभालते थे कि यार बाबा जी की पेंशन है। तो अब वो भी ये नहीं, क्या आप हुकूमत ओल्ड हाउसेस बनाएगी? यकीन करें ये एक इंसानी अलमिया है जिसको अगर गौर न किया गया तो इसके नतायज इंतहाई भयानक होंगे। तहरीक के हवाले से आपने बात की थी, तो जो तहरीक चल रही है हमारी, इसमें हमने जो अगीगा के पंजाब है, अगीगा वफाक है, पंजाब है और दीगर है हमारी, उसमें जो मौजूदा अगीगा की क्यादत है उस पे क्यादत पे हमने अदम एतमाद किया था। यानी 20 तंजीमों ने कहा था कि ये लोग जो हैं इन्होंने जाती मराद ली हैं, और अगर ये जाती मराद नहीं ली तो हमें आके कायल करें। अभी हम बहुत जल्द इस हवाले से एक अगीगा की तश्कील नौ की तरफ जा रहे हैं, और एक नई बॉडी जिसमें ज्यादा हमारा इम्कान यही है कि हम, बल्कि कोशिश यही है कि ये जिनमें का इन शख्सियात पे तो हमारा अदम एतमाद है, लेकिन जिन जमातों को ये लीड कर रहे हैं उनके साथ कोई इख्तलाफ नहीं। हम अक्रॉस द बोर्ड सबको दावत देंगे और सबको साथ लेके चलेंगे, और इंशाल्लाह मिलकर ये तहरीक जो है वो कामयाब होगी। अकेले ना वो कामयाब कर सकते हैं ना हम कामयाब कर सकते हैं। वो से मुराद ये है कि एक पूरी जमात है, ऐसे ही है। अब वो उस पूरी जमात को हम माइनस नहीं कर सकते। जमात से मुराद ये पूरी तंजीम है, एक शोबा है, हम चाहेंगे वो भी हमारे साथ हैं, हम मिल के, और ये बहुत बड़ा इशू है और इस पे गवर्नमेंट मानेगी, सिर्फ फोकस करने की जरूरत है। हम इसमें कोई इंतशार नहीं पैदा करना चाहते थे, इसलिए मौका दिया कि लोग थोड़ा सा ना चीजों को, लोगों को देखने का खुद मौका मिले। बहुत शुक्रिया काजी साहब आपके कीमती वक्त का। ये थे काजी इमरान साहब, इनका यही कहना है कि उस्तादा के हवाले से उस्तादा का ये जो एक मुकद्दस पेशा है, मुकद्दस शोबा है, इसको कदर की निगाह से देखा जाए। जो हमारी हुकूमतें हैं, ख्वाह वो वफाक की सतह पर हों या सूबाई सतह पर, दोनों को चाहिए कि जो तलीम है, तलीम का जो बजट है उसको बढ़ाया भी जाए और तलीम के ऊपर फोकस भी किया जाए। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में किसी नए गेस्ट के साथ, किसी नए शख्सियत के साथ आपके साथ दोबारा हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।